बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि असल खबर आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन, नून लीग जानती है कि उनके बुरे दिन शुरू हो गए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो हकीकत से आंखें चुरा रहे हैं। अब राना सनाउल्लाह का कहना है कि रावी चैन ही चैन लिख रहा है, यानी कुछ भी मसला नहीं, हुकूमत कहीं नहीं जाने वाली, जबकि हुकूमत के हकीकी तौर पे बुरे दिन शुरू हो गए हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा हुकूमतें चलती भी नहीं हैं पाकिस्तान के अंदर। इससे ज़्यादा बर्दाश्त शायद निज़ाम के अंदर होती नहीं। और जो हालात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के हैं, इसके बाद शायद इससे आगे ये बढ़ भी नहीं सकते, इनको निज़ाम कबूल भी नहीं कर सकता। अब यहाँ पर फवाद चौधरी ने एक बहुत ही ज़बरदस्त बात की है। टेलीविजन प्रोग्राम में वो भी मौजूद थे और असद उमर भी मौजूद थे। वहाँ पर उन्होंने कहा कि जिस दिन हमारे खिलाफ नो कॉन्फिडेंस हो रही थी, हम उस वक्त भी कह रहे थे कि अगले 10 साल हम हुकूमत करेंगे। यानी उनका कहना है कि जब आप हुकूमत पे बैठे होते हैं तो आप कभी भी नहीं कहते कि हुकूमत घर जाने वाली है। कि जब हमें मालूम था कि नो कॉन्फिडेंस हो रही है, तब भी हम कह रहे थे कि 10 साल हम ही हुकूमत करेंगे। इस पे कह के लग गए। यानी राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि रावी चैन ही चैन लिख रहा है, तो वो जानते हैं कि इस वक्त उनके घर जाने के दिन आ चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अपने आप को हौसले दिए जा रहे हैं। अब उनकी तरफ से कुछ लोग आके एक्टिव हुए हैं और उन्होंने हुकूमत को हौसला देने के लिए और निज़ाम को भी समझाने के लिए कि आपके साथ चला जा सकता है। अब अंसार अब्बासी सामने आते हैं। अंसार अब्बासी का कहना है कि ना नवाज शरीफ लड़ाई के मूड में, ना ही शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल के दरमियान कहीं पर जो है ताल्लुकात ख़राब है या कोई दरार आई है। दोनों के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं। मोहसिन नकवी जज्बात में आकर कुछ बोल रहे हैं। अब कहा जा रहा है कि 6 महीने की डेडलाइन दे दी गई है। पूछा तो जवाब मिला, आपसे ये बात सुन रहे हैं, क्या संजीदा मामलात पर ऐसे डेडलाइन दी जाती हैं? यानी अंसार अब्बासी जो 6 माह डेडलाइन की बात हो रही थी, जो कि मंसूर अली खान का क्लेम करना था, उसको थोड़ा सा नॉर्मलाइज करने के लिए बोल रहे हैं कि जब मेरी बात हुई तो कहा गया कि डेडलाइन ऐसे नहीं दी जाती। यानी हुकूमत को डेडलाइन उनके मुताबिक नहीं दी गई, जबकि डेडलाइन तो दी गई है। अब हुकूमत घर जाती है या नहीं जाती, मंसूर अली खान का खुद भी कहना है कि 6 माह की डेडलाइन तो है, लेकिन मैंने कहीं पर नहीं कहा कि हुकूमत घर जाने वाली है। लेकिन नज़ीर, सबसे पहले आसार वही है कि फवाद चौधरी की बात जब जाने वाले होते हैं तो ये मुंह से इकरार नहीं करते। हुकूमत कभी नहीं मानेगी, आखिरी दिन चले जाएंगे, उसके बाद बात करेंगे, उससे पहले कभी नहीं कहना कि हम घर जा रहे हैं। अब इनके मसाइल क्या है, इनको निज़ाम क्यों बर्दाश्त नहीं कर रहा? फवाद चौधरी का कहना है कि मरियम सफदर और दीगर वज़ीर आला ने जितने पैसे खर्च किए, इतने तो मुगल बादशाहों ने खर्च नहीं किए। नज़ीर, अंधाधुंध जो है पैसा खर्च किया गया। 11 अरब का जहाज। मरियम सफदर एक तकरीब में गई तो कहा जीशान केक ले आए थे। कितने केक हैं? उसने कहा 8,000 केक हैं। फिर जिस तरीके से सहाफ़ियों में, वकीलों में पैसे बांटे जा रहे हैं, ब्यूरोक्रेट्स को 2 अरब रुपए दिए गए हैं। अब नज़ीर, इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि अगर पैसे को लुटाया जा रहा है तो अरबों में लुटाया जा रहा है। यानी मकरूज मुल्क है, अवाम गरीब है, इस कदर ज़्यादा महंगाई है, खुदकुशियाँ हो रही हैं, लेकिन किस तरह से अरबों रुपए लुटाए जा रहे हैं। इस तरह निज़ाम अफोर्ड नहीं कर सकता। यानी शाहाना तौर पर जो इनकी ज़िंदगी है, इसको निज़ाम अब जो है किसी तरह अफोर्ड नहीं कर सकता। क्योंकि पाकिस्तान की रियासत में अगर इन चीज़ों को अफोर्ड किया जाए तो फिर मुल्क नहीं चलते। अब मोहसिन नकवी पे नून लीग की जानिब से कुछ हमले हुए हैं। ख्वाजा आसिफ का कहना है मोहसिन नकवी ताकतवर तरीन वजीर हैं, कई मामलात में वज़ीर आज़म को भी जवाब देनी होते। काबीना इजलास में सिर्फ 2-3 बार देखा, पार्लियामेंट 7-8 बार आए होंगे। अगर अब मोहसिन नकवी कह रहे हैं कि सिस्टम नाकाम हो चुका है तो फिर हमें घर चले जाना चाहिए। अब नज़ीर, ये बयान जो ये बहुत अहम है। ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं कि अगर मोहसिन नकवी कह रहे हैं कि सिस्टम नाकाम हो चुका है तो फिर हमें घर चले जाना चाहिए। यानी वो अब इकरार कर रहे हैं कि मोहसिन नकवी अगर कह रहे हैं तो हमें घर चले जाना चाहिए। अब ये जो जुमला है, इसकी मीनिंग क्या है, मैं आपके सामने इसको एक्सप्लेन करता हूँ। अब ख्वाजा आसिफ या बागी लोग इस वक्त मोहसिन नकवी पर तनकीद क्यों कर रहे हैं, जबकि वो जानते हैं कि मोहसिन नकवी के मुंह से जो भी बयानात निकले वो उनके अपने नहीं है। वो अल्फाज जो है कहीं से आए थे, एक पैगाम था जो मोहसिन नकवी ने यूं समझे कि सुना दिया है। मोहसिन नकवी अपनी मर्जी से नहीं बोले, बल्कि जो कहा गया था वही बोले हैं। अब यहां पर हफीजुल्लाह न्याजी ने कहा मोहसिन नकवी के बयान से हुकूमत को बहुत शर्मिंदगी उठाना पड़ी, मगर नून लीग को सांप सूंघ गया है। किसी वजीर की जुर्रत नहीं हुई कि मोहसिन नकवी को जवाब दे। यानी इस बयान के बाद अब कुछ वजीर एक्टिव हुए हैं कि हमें हिम्मत होनी चाहिए कि मोहसिन नकवी को जवाब दे। तभी ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं, लेकिन उनका कहना है कि जो हमारा हिस्सा है, जिनके पीछे हम चल रहे हैं, अगर वो कह रहे हैं कि ये जो है सिस्टम नाकाम हो गया तो उसका मतलब है फिर हम तो किसी सूरत में भी कामयाब नहीं, हमें घर चले जाना चाहिए। इस बयान की मीनिंग भी है। लेकिन अब यहाँ पर ख्वाजा आसिफ उनके ऊपर वार भी कर रहे हैं, अटैक भी कर रहे हैं। उनका कहना है कि सिस्टम की तब्दीली का आगाज
نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد سے کریں، سسٹم میں تبدیلی کا آغاز اپنی وزارت سے کریں. کہ آپ کے پاس جو ہے 13 پوائنٹس تھے، ان میں سے ایک پوائنٹ اسٹیبلشمنٹ نے کرنا تو انہوں نے کر دیا، 12 پوائنٹس جو ہے وہ آپ کی وزارت داخلہ کی ذمہ داری تھے، آپ نے نہیں کیے. محسن نقوی سے کہا جا رہا ہے کہ آپ جو اپنی وزارت سے آغاز کریں. پی سی بی کی حالت جو ہے اس پہ بھی وہ بولے ہیں. انہوں نے کہا نقوی صاحب سسٹم ہر وقت انوالو ہو رہے ہوتے ہیں اور ہونے چاہیے. نمونے کے طور پہ پی سی بی میں کوئی انقلاب لائیں. کرکٹ کے شائقین پی سی بی کی پرفارمنس سے کوئی اتنے مطمئن نہیں. پی سی بی میں تو کل اقتدار آپ کے پاس ہے، نہ وزیر اعظم ہے، نہ پارلیمنٹ ہے، نہ کوئی فرسودہ سیاسی نظام رکاوٹ ہے، تو پھر یہاں پر آپ کامیاب کیوں نہیں ہو رہے؟ اب یہ ساری باتیں ویلڈ ہیں. یعنی محسن نقوی کی اپنی کارکردگی بھی دیکھی جائے تو کہیں پر بھی نظر نہیں آتی، نہ ان کی وزارت کے اوپر، نہ پی سی بی کی چیئرمین شپ کے اوپر، کہیں پر بھی ان کی بھی اپنی کوئی کارکردگی نہیں ہے. اب یہ ایک دوسرے پر وار تو کیے جا رہے ہیں، لیکن حقیقت میں نظام کس قدر زیادہ خوف زدہ ہے. اب نعیم اشرف بٹ کا کہنا ہے کہ ایک اہم شخصیت کے بقول نون لیگ اور پی پی کی جو چپ کلیش ہے وہ کس لیے ہے؟ وہ اس لیے کہ یہ دونوں 90 کی دہائی میں واپس جانا چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے پی ٹی آئی کو دبایا جائے اور یہ پھر سے باریاں لے سکے. یعنی یہ چاہتے ہیں کہ ہم 90 کے اندر جو کچھ ہو رہا تھا، یعنی ایک باری پی پی کی ایک باری نون لیگ کی، کہ وہی سسٹم ہو، پی ٹی آئی کو نکال دیا جائے. یہ دونوں کسی بھی طرح اپنا سیاسی ریوائول چاہتے ہیں، یہ بیانیہ بنانا چاہتے ہیں اور وہ نہیں بن رہا. یعنی مکمل طور پر سیاسی طور پر یہ ناکام ہو چکے ہیں. ریوائول ہے، یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح بقا ہو جائے لیکن بقا نہیں ہو رہی. یہ دونوں اب سیاسی گراؤنڈ پر زیرو ہو چکے ہیں. اب حالت یہ ہے کہ نظام جو لانے والا ہے وہ ڈیفینیٹلی سوچتے ہوں گے بیٹھ کے، سوچ تو ضرور آتی ہے. وہ بھی سوچتے ہیں کہ ان کو ہم لا کے ہمیں کیا ملا. یعنی ہم تو لائے تھے کہ ان سے جو کہیں گے فارم 47 کی بنیاد پہ آئیں گے تو بولیں گے نہیں، لیکن یہ تو بالکل ہی خاموش ہو گئے. یعنی انہوں نے سب کچھ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈال دیا. حکومت جانتی ہے کہ ہمیں کچھ بھی نہ کریں، وزارت پہ بیٹھے ہیں، مزے لگے ہوئے ہیں، پروٹوکولز بھی مل رہے ہیں، بہت ساری فیسلٹیز بھی اویلیبل ہیں. باقی اسٹیبلشمنٹ جانے، ملک جانے، عوام جانے، ان کی تو عیاشی ہیں. یہاں پر اب بوجھ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پر ہے. یعنی ہر چیز کا بوجھ اسٹیبلشمنٹ پر ہے. جب وہ دیکھ رہے ہیں کہ بوجھ بھی ہم نے اٹھانا ہے، انہوں نے عیاشیاں کرنی ہیں اور کل کو ریاست بھی ڈوب جائے گی، تو اب ان کی وجود کا ہونا اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے لیے، طاقتوروں کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا. یہ ہوں یا نہ ہوں، اس کی جگہ کسی کو بھی لایا جا سکتا ہے. جو سب سے خطرناک چیز ہے نظام کے لیے، حکومتوں کے لیے، وہ خوف ہے کہ عوام کہیں باہر نہ نکل آئے. یعنی یہ جانتے ہیں کہ ہم نے اتنا بیڑا غرق کر دیا ہے کہ کسی وقت بھی اگر عوام باہر نکلی اور خصوصاً عوام میں یوتھ باہر نکل کے آ گئی تو پھر نظام کا کچھ نہیں رہنا. اس خوف کے تحت اب سہیل وڑائچ کا کہنا ہے پیپلز پارٹی سے تو پہلے ہی پنجاب اس کی سندھ سینٹرنگ پالیسی کی وجہ سے ناراض ہے. گویا سیاسی جماعتوں نے اگر پنجابیوں کو غلطی سے کاکروچ سمجھ کر نظر انداز کیا تو یہ سوئے ہوئے شیر کہیں جاگ نہ جائیں اور جاگ پنجابی جاگ کا نعرہ نہ لگا دیں. اب خوف موجود ہے. یہ صرف باتیں نہیں ہو رہی. محسن نقوی منہ سے کہہ چکے ہیں کاکروچ ہو، نوجوانوں کو کچھ بھی کہا جائے، لیکن اگر یہ باہر نکل آئے تو پھر نظام کو ہلا سکتے ہیں. اور یہ بات حقیقی ہے کہ یہ نظام جانتا ہے کہ اگر کاکروچ یعنی نوجوانوں کو کاکروچ کے وہ باہر نکل آئے تو نظام کو ہلایا جا سکتا ہے. ایک خوف ہے کہ جس کی بنیاد کے اوپر اب ان کو گھر بھیجا جانا ہے. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی ہے. اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے.